अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब बाखैर वाफियत होंगे, अल्लाह शाद व आबाद रखे। व्यूवर्स, मेरे कुछ व्यूवर्स ने कमेंट्स में पूछा है कि डॉक्टर साहब ये वीनस लीकेज का भी कोई होम्योपैथिक में इलाज है। इसको विनोजेनिक एरेक्टाइल डिसफंक्शन भी बाज़ लोग कहते हैं, क्योंकि इसकी सर्जरी बहुत कॉम्प्लिकेटेड होती है और इवन एडवांस मुल्कों वाले भी इसको इनकरेज नहीं करते, और जो औरल दूसरे तरीक़े कार हैं वो भी काफ़ी एक्सपेंसिव हैं, और हमारे मुल्क के हमसाय ममालिक में इन चीज़ों की अवेलेबिलिटी भी एक बहुत बड़ा मसला होती है। तो कोई ऐसा औरल तरीका यानी होम्योपैथिक की मेडिसिन होंगी कि जो हम इस्तेमाल करें और वीनस लीकेज की वजह से जो हमें होशियारी नहीं आती, यानी जो हम इज़्दिवाजी ताल्लुक़ के लिए हमारे उज़ूए मख़सूस में सख्ती होती है वो मेंटेन नहीं होती, यानी बरकरार नहीं रहती, और खून आकर वापस चला जाता है। तो इस पर आज हम बात करेंगे। इसकी मैं आपको बताऊंगा कि वीनस लीकेज क्या होता है, इसकी मैं आपको कुछ वजूहात भी बताऊंगा, और साथ में होम्योपैथिक का रोल भी आपको बताऊंगा, और आखिर में मैं आपको ऐसे फूड टिप भी दूंगा कि जिसको आप घर में इस्तेमाल करेंगे और फूड के ज़रिए ही इस मसले का काला कमा हो सके। इस पर बात करेंगे व्यूअर्स, लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें, ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को वक्तन फवक्तन मिलती रहें। वीवर्स, वीनोजेनिक एरेक्टाइल डिसफंक्शन या वीनस लीकेज ये क्या होता है? पहले इसको आप सलीस सी जुबान में समझ लें कि ये एक लंबा सा प्रोसेस होता है। ये जो लोग ये कहते हैं कि हमें होशियारी नहीं आती, वो इसको बड़ा लाइटली लेते हैं, जबकि इसमें बहुत बॉडी की केमिस्ट्री इन्वॉल्व होती है। दिमाग से, आंखों से, हाथों के लम्स से जब वो इज़्दिवाजी ताल्लुक़ की तरफ बढ़ता है या दिमाग में सोच लाता है, तो हमारे तमाम बॉडी का जो सिस्टम है वो इसमें इन्वॉल्व हो जाता है। हमारे नर्व्स हैं, मोटर नर्व्स हैं, और वो सिग्नल्स फिर आगे भेजते हैं पीनस की तरफ, जहाँ उसको ब्लड सप्लाई होती है आर्टरीज के ज़रिए। और जब वो ब्लड सप्लाई हो जाती है तो वेन्स जो है उसमें कंस्ट्रिक्शन आ जाती है ताकि वो ब्लड वापस ना जाए। तो अगर ये प्रोसेस हो रहा है तो नॉर्मल इरेक्शन यानी सख्ती, उज़ूए मखसूस की लंबाई और चौड़ाई में फ़र्क आएगा, और वो अपना इज़्दिवाजी ताल्लुक़ कायम करके औलाद पैदा कर सकेंगे। लेकिन वीनस लीकेज में क्या होता है, ब्लड आ तो जाता है, लेकिन किसी भी वजह से ब्लड जो हमारे उज़ूए मखसूस है उसमें ठहरता नहीं है, वापस चला जाता है। यानी हम उस सख्ती को बरकरार नहीं रख सकते। जब हम उसको बरकरार नहीं रख सकते तो हमारे उज़ू में सख्ती बरकरार नहीं रहती। नॉर्मली तो ये होता है कि सख्ती बरकरार होती है, और जब एजेकुलेशन हो जाए, इंज़ाल हो जाए, तो खून तब वापस जाता है, जो एक नॉर्मल फिनोमेना है। लेकिन ये विनस जो लीकेज वाले पेशेंट हैं, उनकी जो इंजाल है उससे पहले ही ब्लड वापस चला जाता है, यानी उसका जो एरेक्शन है वो मेंटेन नहीं होता। तो इसकी अगर वजूहात में देखें तो सबसे टॉप ऑफ द मोस्ट वजह तो इसकी यही होती है, जो बुक्स ने और साइंटिस्ट ने उस पर एम्फेसिस किया है, यानी उसकी वजह से ये हो सकता है डायबिटीज़ है, क्योंकि उसमें जो आर्टरीज वेन्स है उसमें सख्ती भी आती है, उसमें तंगी भी आती है, उसमें जो उसकी प्रॉपर्टीज़ होती हैं उसमें भी फ़र्क आता है। कब कंस्ट्रिक्ट करना है, कब आपने इसको ईज़ी करना है यानी लूज़ करना है, ये तमाम उसकी केमिस्ट्री में डायबिटीज़ की वजह से फ़र्क आ जाता है। फिर वो लोग आ जाते हैं जिनको हाई ब्लड प्रेशर हो, तो उनको भी ये मसला होता है। उसके बाद वो लोग आ जाते हैं कि जिनके बॉडी में कोलेस्ट्रॉल की मिकदार ज़्यादा हो, तो उसकी वजह से आर्टरीज और उसमें क्लॉग हो जाती हैं, यानी उसमें तंगी आ जाती है, और वो बंद होना शुरू हो जाती हैं, और उसकी जो एक क्वालिटी होती है वेन्स और आर्टरीज की वो डैमेज हो जाती है। तो उसकी वजह से भी हो सकता है। उसके अलावा फैमिली हिस्ट्री जो है उसकी वजह से भी हो सकता है कि अगर फैमिली में स्ट्रोक के पेशेंट ज़्यादा हैं, पैड के पेशेंट ज़्यादा हैं, या
ایسے پیشنٹ ہیں کہ جن کو ہارٹ ڈیزیز ہیں، پھر وہ لوگ جن کے فیملی میں ویریکوز وینز کا مسئلہ زیادہ ہو، کیونکہ ڈائگنوز میں ان مریضوں کے بھی رانوں کے اور پیروں کے رگوں کو دیکھا جاتا ہے کہ اس کا اور جو سرکولیٹری سسٹم ہے وہ کس کنڈیشن میں ہوتا ہے۔ تو یہ کچھ ایسی، اچھا اس کے علاوہ چوٹ کی وجہ سے بھی یہ مسئلہ آ سکتا ہے کہ اگر پینس پر ڈائریکٹلی کوئی چوٹ پڑی ہے، کچک گیا ہے، یا اس کو کسی پریشر میں دبا دیا گیا ہے، یا کوئی بال لگی ہے، یا کوئی گیم میں ویسے ہی کوئی چیز لگی ہے، یا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، تو ان چیزوں کو بھی مد نظر رکھا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ مریض جو ایکسیسو ہیٹ کے پاس جاتے ہیں، یعنی بہت ہیٹ میں کام کرتے ہیں اور ایکسیسو ہیٹ کی وجہ سے اس کی جو آرٹریز وینز ہیں وہ پینائل کے یعنی عضو مخصوص کے وہ ڈیمیج ہو جائیں، تو ان لوگوں کو بھی یہ مسئلہ ہوتا ہے۔ ان لوگوں کو بھی ہو سکتا ہے کہ جن کو ویریکوسل کا مسئلہ ہو یا ہائیڈروسل کا مسئلہ ہو، تو ان لوگوں میں بھی یہ وینس لیکیج والا مسئلہ دیکھنے کو ملتا ہے۔ یہ کچھ ایسی کازز ہیں جو وینس لیکیج میں یا وینوجینک ایریکٹائل ڈسفنکشن میں ہمیں دیکھنے چاہیے۔ پھر اس کی جو ڈائگنوس ہے وہ بڑی ایزی سی ہے۔ ڈوپلر الٹرا ساؤنڈ میں پینس کا جو الٹرا ساؤنڈ ہوتا ہے وہ کیا جاتا ہے، اور اس کی رپورٹ کو دیکھا جاتا ہے کہ آئدر پیشنٹ کو وینس لیکیج ہے یا نہیں ہے، اور بھی باقی بھی ٹیسٹ ہیں وہ اس کے لیے ہوتے ہیں۔ اور اس کی جو ٹریٹمنٹ ہے وہ سرجری ہے، یا بعض ایسے ایکوپمنٹس ہیں کہ جو فزیکل ہیں یعنی لینے والی نہیں ہے، تو وہ ایک عجیب سا انسان تکلیف میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ میں آپ کو اس ویڈیو میں ہومیوپیتھک کا رول بھی بتاؤں گا، اور آپ سے جو عرض میں ہر وقت کرتا ہوں وہ آج بھی کروں گا کہ کبھی بھی آپ سیلف میڈیکیشن نہ کیا کریں، کیونکہ یہ ایک انتہائی نازک مسئلہ ہے وینس لیکیج کا، اور اس میں آپ اپنے نزدیکی ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس جائیں تاکہ آپ کو وہ پراپر علامات کے مطابق ادویات دے سکیں اور آپ کا یہ مسئلہ ونس فار آل ٹھیک ہو جائے۔ ہم کلینکلی یہ کرتے ہیں کہ ایسے مریضوں کا میازم معلوم کرتے ہیں، سورا ہے، سفلس ہے، سائیکوسس ہے، کینسر ہے، ٹیوبرکلر ہے، جس میازم میں پیشنٹ آتا ہے اور ہم میازمیٹک ریمیڈی ان کو دے دیتے ہیں، پھر ہم سیکنڈری کاز پہ جاتے ہیں۔ جب سیکنڈری کاز معلوم ہو جاتی ہے اور اس کی ادویات دیتے ہیں، تو اس کا یہ جو وینس لیکیج کی وجہ سے ہوشیاری کا نہ آنا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کوئی ایسی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے کہ یہ میڈیسن وینس لیکیج کے لیے ہے، نہیں۔ جس پیشنٹ کے جو علامات آتے ہیں، جو اس کی کنسٹیٹیوشن بنتی ہے، اس کے مطابق ادویات دی جاتی ہیں۔ ایگزامپل کے لیے میں چند ادویات کے نام آپ کو بتاؤں گا، جیسے یوہمبینیم ہے، اس کے علاوہ ڈامیانا ہے، اس کے علاوہ ایویناسیٹائبا ہے، اس کے علاوہ لائکوپوڈیم ہے، اس کے علاوہ ایگنس کاسٹ ہے، آرکائٹینم 3X، یہ بھی ایک بہت بہترین دوائی ہے، کیونکہ کبھی ویریکوسل سے یا ہائیڈروسل سے ٹیسٹس کی جو ہیلتھ ہوتی ہے وہ خراب ہو جاتی ہے اور ان کا سائز کم ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے پھر تمام جو اس کے ٹیسٹوسٹیرون لیولز ہیں وہ بھی گر جاتے ہیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ if you got a cause, your patient will be cured، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو اس مریض کا کوئی علامت اور وجہ صحیح مل گئی تو اس سے مریض کا علاج جو ہوتا ہے وہ within days ہو جاتا ہے۔ فوڈ ٹپس میں جیسے میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کو 2 وٹامنس کے بارے میں بتاؤں گا، تو ایک ہے وٹامن ای اور دوسرا ہے وٹامن سی۔ اگر وٹامن ای اور وٹامن سی پیشنٹ لیتا ہے وینس لیکیج والے، تو ان کا یہ مسئلہ گھر بیٹھے بھی وقت کے ساتھ حل ہو سکتا ہے۔ اور وٹامن ای اور وٹامن سی 2 ایسے فروٹ ہیں جس میں وافر مقدار میں ہے، ایک ایووکاڈوز ہیں اور ایک سٹرس فروٹس ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھا آج کا ٹاپک، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور فرینڈ اینڈ فیملی ممبرس کے ساتھ اس کو شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں کسی ایسی ہی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔